आज शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ लियाकत साई साहब का और उनके साथ जो दोस्त आए, मैं अपनी सबके नाम लूँगा कि आज वो बाकायदा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल होने का ऐलान करेंगे। साई साहब से हमारा पुराना ताल्लुक़ है, हमारी दोस्ती है और हमेशा हमारे साथ रहे हैं, लेकिन बाकायदा पीपल्स पार्टी में कभी उन्होंने शमूलियत नहीं की। लियाकत साई साहब को आप जानते होंगे, ये बहुत मारूफ ट्रेड यूनियन लीडर रहे हैं। स्टेट बैंक में तकरीबन 6 मरतबा CBA रहे हैं ये, और इनकी जो यूनियन थी जिसको ये हेड करते थे, उनके साथ ग़ुलाम महबूब साहब बैठे हैं। ये भी बड़े मारूफ ट्रेड यूनियनिस्ट हैं और बड़े जिहादी ट्रेड यूनियनिस्ट हैं। PC होटल की यूनियन से इनका ताल्लुक़ है और ये भी हमारे दोस्त हैं, सारी ज़िंदगी हमारे साथ ही रहे, लेकिन आज बाकायदा शमूलियत इनसे हम करवाएँगे। और इनके साथ चौधरी इम्तियाज़ साहब हैं, चौधरी गज़नफ़र साहब हैं, वाजिद आरई साहब हैं, ताहिर हंजरा साहब हैं, चौधरी मोहम्मद जाहिद, जवार हुसैन वड़ैच, नासिर जमाल बलोच, चौधरी ज़फ़र इकबाल, चौधरी अख्तर बाजवा, मोहम्मद सलीम वाहला, जहांगीर अहमद, शाहिद आवान, चौधरी शाहिद ढोल, शौकत गुराया, चौधरी मुश्ताक, चौधरी आबिद, चौधरी आसिफ, चौधरी अरसलान और शहजाद बंदेशा साहब जो हैं यहाँ मौजूद हैं। ये तमाम दोस्त जो हैं शाह फैसल कॉलोनी के ख़ास तौर पे मुख्तलिफ़ बरादरियों से इनका ताल्लुक़ है, समाजी सियासी कारोबारी शख्सियात हैं। इनका अपने इलाके में और शहर के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में काफ़ी असर रसूख़ है। और ये मैं आपको बता दूँ, साई साहब बहुत ज़्यादा लोगों को लाना चाहते थे। मैंने ही इनसे गुजारिश की कि जो दोस्तों की तादाद है महदूद रखें, ताकि आसानी के साथ हम बैठकर आपसे बात कर सकें और फिर किसी वक्त हम ज़ाहिर है कि तमाम दोस्तों से मिल लेंगे। और इसमें जो एक अहम बात बताने की आप ज़रूरी है कि लियाकत साई साहब को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने टिकट भी दिया है। जो 11 UCs के ज़िमनी इलेक्शंस हो रहे हैं, उनमें UC 3 है शाह फैसल टाउन की, जिसमें हमारा और PMLN का इत्तेहाद है। और हमारी तरफ से चेयरमैन के कैंडिडेट हैं लियाकत साई साहब और PMLN की तरफ से वाइस चेयरमैन के कैंडिडेट हैं इमरान गुज्जर साहब। और ये PMLN के जो सिंबल है, शेर का निशान है, उस पर ये इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं और हम दोनों मिलकर उस इलेक्शन में कंटेस्ट कर रहे हैं। और मैं यकीन से कह सकता हूँ कि इंशाल्लाह ताला कराची में हम कई UCs जीतेंगे इन 11 में से, लेकिन ये जो UC है शाह फैसल टाउन की UC 3, अल्लाह ने चाहा तो ये 100% पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN जो है वो कामयाबी इसमें हासिल करेगी। मैं गुजारिश करूँगा वकार भाई से थोड़ी सी वो बात कर लें, फिर लियाकत साई साहब थोड़ी मुख्तसर बात करेंगे, फिर उसके बाद आपके सवाल जवाब ले लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सईद गनी साहब ने आपको बताया लियाकत साई साहब के बारे में। लियाकत साई साहब से हमारा एक बरसा बरस का एक ताल्लुक़ है। ये तरक्की पसंद मजदूर तहरीक से वाबस्ता रहे हैं और जितनी भी मजदूर तहरीकें चली हैं उसका ये हिस्सा रहे हैं। और हमेशा जनरल मुशर्रफ के दौर में ख़ास तौर पर इन्हीं ने भरपूर तरीके से जो हमारी तहरीक थी जमहूरियत की बहाली की, उसमें भी हिस्सा लिया। और ये जैसे सईद गनी साहब ने बताया कि 6 मरतबा स्टेट बैंक यूनियन जो CBA यूनियन थी उसके ये समझे कि डबल हैट्रिक की इन्हीं ने और 6 दफ़ा ये उसके सदर रहे। इनका बड़ा समाजी और सियासी काम भी है, मज़दूरों में भी एक बहुत बड़ी आवाज़ है ये। तो हमारी बहुत अरसे से इनसे बातचीत भी चल रही थी कि ये पीपल्स पार्टी में, क्योंकि ये सरकारी मुलाजिम थे, इसलिए किसी सियासी जमात का हिस्सा या उधर नहीं ले सकते थे, इसलिए रिटायरमेंट के बाद आज ये बाकायदा तौर पे हमारा हिस्सा है। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने UC 3 शाह फैसल टाउन से इनको जो है चेयरमैन के सीट पर इनको नामज़द किया है, जहाँ हमारा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इत्तेहाद है और हम ये जॉइंट इलेक्शन वहाँ लड़ रहे हैं। और ये जो सीट जिस पर ये इलेक्शन हो रहा है, ये भी सीट इसलिए खाली हुई थी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार लियाकत अली आरई का इंतकाल हो गया था, जिसकी वजह से ये इलेक्शन हमारा वहाँ मुलतवी हो गया था। तो इंशाल्लाह इनके साथ जो दोस्त आए उन सबको लियाकत साई साहब को हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में खुशामदीद कहते हैं। और इंशाल्लाह इनकी शमूलियत से और इनके दोस्तों की शमूलियत से इंशाल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को तक़वीत मिलेगी। उसका पैगाम और बिलाल भुट्टो ज़रदारी साहब पे और आसिफ ज़रदारी साहब पे जो इन्होंने आज एतमाद का इज़हार किया है और ये शामिल हुए हैं, तो इंशाअल्लाह शाह फैसल टाउन में बिलखुसूस और ओवरऑल पूरे डिस्ट्रिक्ट कोरंगी में और कराची शहर में भी इनकी वजह से
پارٹی مضبوط ہوگی، ان کے دوستوں کی وجہ سے مضبوط ہوگی. تمام دوست جو ہیں وہ پولیٹیکل ورکر بھی ہیں، مزدور تحریک کے ساتھی بھی ہیں. تو انشاءاللہ ہم ان کے ساتھ مل کے انشاءاللہ اپنی جدوجہد کو آگے بڑھائیں گے. اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے پہلے ہی جو ہے وہ کراچی شہر میں سنگل لارجسٹ پارٹی کے طور پہ بلدیاتی الیکشن میں سامنے آئی ہے. انشاءاللہ یہ نشست بھی انشاءاللہ پاکستان پیپلز پارٹی جب 18 اپریل کو الیکشن ہوں گے انشاءاللہ اس میں کامیابی حاصل کرے گی. تو انشاءاللہ آپ دوستوں کے جتنے بھی دوست آئیں ان سب کی محنت سے، تعاون سے آئندہ جو میئر ہوگا انشاءاللہ آنے والے چند ہفتوں کے اندر وہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی کا ہوگا. میں ایک لیاقت سائی صاحب بات کر لیں پھر آپ سر. میں گزارش کروں گا لیاقت سائی صاحب سے کہ مختصراً وہ آپ سے بات کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سب سے پہلے تو بلاول بھٹو زرداری صاحب کا، چیئرمین پاکستان پیپل پارٹی، عدیف ریال ٹارپور صاحبہ کا، میاں رضا ربانی صاحب کا، سعید غنی بھائی کا، وقار بھائی کا، باقی جتنے میرے پیپل پارٹی کے دوست ہیں ان کا بے حد مشکور ہوں کہ انہوں نے پاکستان پیپل پارٹی میں ہمیں دعوت دی. اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارا برسہ برس کا ایک جدوجہد کا ایک ساتھ ہے، چاہے وہ جمہوریت کی بحالی ہو، چاہے وہ آزادی اظہار رائے ہو، چاہے وہ عدلیہ کی ریسٹوریشن ہو. ہم تمام طبقات کے لیے ہمیشہ جوائنٹلی جدوجہد کرتے رہے ہیں. اب ہم چونکہ پریکٹیکلی ہم سمجھتے ہیں کہ اس کراچی میں بہت اشد ضرورت ہے کہ تمام وہ ترقی پسند لوگ اور وہ طبقات جو ہیں کراچی کے ایک پلیٹ فارم پہ آ کے پیپل پارٹی کے ساتھ کھڑے ہوں، تاکہ کراچی کو جو کھنڈرات بنا دیا گیا ہے، جو کراچی کے مسائل کا ایک گڑھا بنا دیا گیا ہے، اس سے ہم نکالیں. آپ کو یاد ہے کہ گزشتہ ہفتے بلاول صاحب نے لانڈی کے پروگرام میں کہا تھا کہ کراچی میں کبھی میئر پیپل پارٹی کا نہیں بنا اور ہمیں تنقید کی جاتی ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ کراچی کی عوام جو ہے، تمام زبانیں بولنے والے جو ہیں وہ پاکستان پیپل پارٹی کا ساتھ دیں. میں یو سی چیئرمین کا الیکشن میں سمجھتا ہوں کہ وہ میرے اس جدوجہد کے مطابق نہیں تھا، لیکن جو پولیٹیکل ورکر ہوتا ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ اگر آپ گراس روٹ پہ جہاں لوگوں کے مسائل ہوں. ہمارے یہاں 15 سالوں سے یو سی میں جماعت اسلامی کے لوگ منتخب ہوتے رہے ہیں، کبھی کسی برادری کی چھتری لے کے، کبھی کسی پولیٹیکل پارٹی کی چھتری لے کے. انہوں نے پورا علاقہ کھنڈرات بنا دیا جو ہے. تو ہمیں اس بات کے اوپر علاقے کی برادریوں نے، پاکستان مسلم لیگ نون نے، پاکستان پیپل پارٹی کا میں بے حد مشکور ہوں کہ انہوں نے مجھے چیئرمین کے لیے نامزد کیا ہے. اور ہم چاہیں گے کہ کراچی کی یو سی شاہ فیصل 3 جو ہے وہ روڈ ماڈل کی آواز کراچی میں بنے. وہ جو 11 یو سی کا الیکشن ہونے جا رہا ہے، وہاں کی عوام سے بھی میں اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ وہ پاکستان پیپل پارٹی کو ووٹ دیں تاکہ پاکستان پیپل پارٹی کا میئر بنے. اور پھر اگر 4 سال پاکستان پیپل پارٹی ڈیولپ نہ کرے تو پھر آپ ہم سے پوچھیے گا کہ آپ نے کیا کیا ہے. تو میں اس کے ساتھ ہی جو ہے میری جو ٹیم، آج میرے جو دوست آئے ہیں، کوئی مختلف پارٹیوں سے تعلق رکھتے ہیں، کوئی برادریوں سے تعلق رکھتے ہیں، کوئی سوشل ورکر ہیں، میں ان کا بے حد مشکور ہوں. یہ اپنی جگہ پہ بہت ان کے پیچھے ایک بڑا اچھا خاصا ایک ووٹ ہے جو اپنا تعلق رکھتے ہیں. آج انہوں نے جو ہے گرین ٹاؤن کی آبادی، آپ کو پتہ ہے کہ بڑی ایک یونیک قسم کی آبادی ہے، اور اس سے ان لوگوں کا آنا جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ ایک پاکستان پیپل پارٹی کے لیے بھی ایک بڑا گڈ سائن ہے. خاص طور پہ محبوب کا بھی شکریہ ادا. محبوب کی جدوجہد آپ کے سامنے ہے. آمرانہ دور ہو، پولیٹیکل پارٹیوں کا دور ہو، لیکن پی سی ورکر کی جدوجہد نے ہمیشہ محنت کشوں کا علم جو ہے وہ بلند رکھا. اس کا کریڈٹ جو ہے وہ غلام محبوب کو جاتا ہے. تو ہم سمجھتے ہیں آج کی پریس کانفرنس جو ہے وہ پاکستان کی ٹریڈ یونین کے طبقات کو، سندھ کے تمام محنت کشوں کو، ان ہاریوں کو، کسانوں کو، اور کراچی کے تمام متوسط طبقے کے لیے ہمارا پیغام ہے کہ آئیں مل کے ہم جدوجہد کرتے ہیں. ہم نے ہمیشہ جدوجہد جو ہے آئین کی بالادستی کے لیے کی ہے، رول آف لا کے لیے کی ہے، آزادی اظہار رائے کے لیے اور بنیادی حقوق کی ریسٹوریشن کے لیے کی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سے زیادہ پاکستان پیپل پارٹی کے منشور اس سے زیادہ کسی اور پارٹی کا ہے نہیں ہے. اس لیے پاکستان پیپل پارٹی اور ہمارا ذہنی طور پہ چونکہ ہم آہنگی ہے، اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ پیپل پارٹی دا بیسٹ فار پیپل جو ہے اس کے رائٹ کو ریسٹوریشن کرنے کے لیے. تھینک یو ویری مچ.